साहब को ऐसी सर्विस के लिए कि आज यहाँ पे सभी खड़े होकर तारीफें करते हैं। अल्लाह करे कि हम सब के लिए ऐसा मौका आए कि हमारी भी तारीफें हों। कहीं ऐसा ना हो कि लोग हमारे जाने से ही कहेंगे चलो शुक्र है, एक लायबिलिटी थी डिपार्टमेंट से तो वो चली गई। तो इन्हीं अल्फाज के साथ में लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ, बहुत बैठ सकता हूँ, बहुत कुछ कह सकता हूँ, लेकिन यहाँ टाइम की पाबंदी है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और एक बार फिर इस स्कूल की इंतजामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें यहाँ पे ये मौका फराहम किया। नवे नज़ारे के दसा, नवे दौर दी नवियां गल्लां, नवे नज़ारे के दसा, मेहर वफाता भरा पूरी हुण मुक्के सारे के दसा, अंदरू जेड़े जड़ा कपते बारू दसन हमदर्दी, चाचे ताए भैन भरा मतलब दे सारे के दसा, हर तकड़ मुक्कड़ मारा मारी सॉरी सर एवाना विच हुंदी आ, तकड़ मुक्कड़ मारा मारी एवाना विच हुंदी आ, हर दिहाड़ी पिटते ने लीडर बेचारे के दसा, हर दिहाड़ी पिटते ने लीडर बेचारे के दसा, मारूफ कदे मारूफ नहीं होया फिर भी शायरी करदा है, मारूफ कदे मारूफ नहीं होया फिर भी शायरी करदा है, दुख कदे नहीं सह सकते दर्दा ने मारे के। वो स्क्रीन का नशा है, हम पूरा टाइम सोशल मीडिया पे देते हैं, वो उस नशे को चेक करने की जरूरत है। उस नशे के लिए कुछ लोग जिम जाते हैं, जिम इज नो अल्टरनेटिव एट ऑल। ग्राउंड का जिम कोई अल्टरनेटिव नहीं है, क्योंकि जो चीज आपको स्पोर्ट्स सिखाती है वो जिम नहीं सिखा सकता। स्पोर्ट्स में ग्राउंड में आपको सबसे पहले जो इसका सबसे बड़ा फायदा है वो है आपकी सेहत, और उसके बाद जो दूसरा फायदा है वो है डिसिप्लिन। और डिसिप्लिन में जब आपकी सबसे बड़ी बात जो है कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी है, टीम में जो टीम वर्क होता है, एक शख्स अगर थोड़ा सा कमजोर हो तो दूसरी उसकी कमजोरी को दूर कर देता है। क्लास है वो एलीट क्लास उस्ताद किराम की है। उन इस्ताद किराम ने जो बच्चियों को मॉरल एजुकेशन के साथ साथ एकेडमिक एजुकेशन के साथ साथ स्पोर्ट्स और बाकी एक्सीलेंस सिखाते हैं, मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि मेरी इस महफिल में आकर उन्होंने मुझे जो इज्जत और उन बच्चियों ने जो मैनेजमेंट जो इतना खूबसूरत यहाँ पर वो दिखाया, मेरी अक्कासी की और स्कूल मैनेजमेंट जिसमें सबसे ऊपर उनके वाइस प्रिंसिपल साहब के ना होते हुए अशफाक सर ने और उनकी टीम ने, पूरे स्कूल की मैनेजमेंट ने जो मैं अपने स्टाफ का बहुत, ये मेरे सोल्जर्स हैं और मैं भी इनका सोल्जर हूँ। हम इंशाल्लाह वर्क कल्चर को क्रिएट करेंगे, करते रहेंगे और इन बच्चों के लिए हम अपना सब कुछ वक़्फ़ करेंगे। ये हमें अल्लाह की तरफ से तोहफा मिला है ये काम, तो हम इंशाल्लाह तोहफा समझ के ये काम करेंगे। ये बच्चियाँ पूरी की नहीं है, हम सबकी बच्चियाँ हैं, हमारा फर्ज है अखलाकी इसके, अगर हम टीचर नहीं भी होते तो ये हमारा अखलाकी फर्ज है कि हम इनको इनकी रहनुमाई करें, इनको सीधा रास्ता दिखाएं, इनको इनका ट्रैक दिखाएं, इनको इनका फ्यूचर दिखाएं। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो हम कोशिश करेंगे, अज हद कोशिश करेंगे, जहां तक हमसे हो सकेगा हम इस चीज की कोशिश करेंगे। हम आपको रिस्वा नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। मेरे टीचर्स आज यहाँ आपके सामने कसम खाते हैं कि हम कोशिश करेंगे आपको हम रिस्वा नहीं होने देंगे। सर एक चीज मेरे दिमाग से स्किप होगी, फिर वापस आ गई। तो मेरे पास जावेद साहब एज ए फिजिकल टीचर और फिजिकल टीचर दोनों थे। मेरे पास 200 बच्चे हैं जिनका फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट है। तो मैं आपके माध्यम से, आप डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर से ये बताएं कि मुझे 30 तारीख को जावेद साहब यहाँ से जा रहे हैं, मुझे 1 तारीख को यहाँ फिजिकल एजुकेशन का टीचर चाहिए जो टीचिंग भी करे और साथ में बाकी एक्टिविटीज को भी संभाले। ठीक है कि नहीं? और मुझे कभी ये ध्यान में भी नहीं है कि उड़ी में टैलेंट की कभी कोई कमी रही है। वो 47 से लेके इस वक्त तक जिन जिन लोगों ने भी समाजी तौर पे, सियासी तौर पे, एज एन एजुकेशनिस्ट, एज एन ब्यूरोक्रेट, एज एन टेक्नोक्रेट्स यहाँ पे से निकले हैं, उन्होंने एक नाम कमाया है रियासत जम्मू कश्मीर के, और वी आर रियली प्राउड ऑफ दैट। अगर हम ब्यूरोक्रेसी में जाएंगे तो मोहम्मद सईद खान, उद्दर रशीद मीर, सूद साहब, डॉक्टर मौजूद हैं। ये बहुत बड़ी फख्र की बात है
اور میں کہتا ہوں یہ جاوید صاحب اور اقبال صاحب کے خلوص کا نتیجہ ہے کہ انہوں نے جس نیک نیتی کے ساتھ، جس ایمانداری کے ساتھ، جس کریکٹر کے ساتھ اپنے فرائض انجام دیے، اسی کا یہ صلہ ہے کہ اس اعزاز کے ساتھ انہیں سبکدوش کیا جا رہا ہے۔ میں تمام جتنے بھی ہمارے ینگ ٹیچرز یا ڈپارٹمنٹ میں جتنے بھی ٹیچر صاحبان ہیں، ان سے یہی گزارش کروں گا کہ جس طرح سے بے داغ ہو کے ہمارے جاوید صاحب جا رہے ہیں، اقبال صاحب جا رہے ہیں، اسی طرح سے ہمیں بھی بے داغ رہنا چاہیے اور اپنا ایک مقام پیدا کر کے ڈپارٹمنٹ کو الوداع کرنا چاہیے۔ لوگ اچھے ہیں، آپ جائیں، آپ انجوائے کریں گے۔ تو یہاں میرے لیے قیام کرنے کے لیے ڈیرا کا مسئلہ تھا، تو وہ ڈیرا جاوید صاحب کے گھر میں تھا۔ تو یہ بھی مجھے لگا کہ یہاں کے لوگ جو ہے مہمان نواز ہیں، لیکن پھر جب جاوید صاحب کے بارے میں مجھے بات کرنی ہے، مصطفی کا ایک شعر یاد آتا ہے، ہم تو تیرے ملنے کو آئے تھے مصطفی، ہم تو تیرے ملنے کو آئے تھے مصطفی، اے دیوانے تو کبھی گھر بھی ہوتا ہے۔ ہم دیکھ رہے تھے کہ جاوید صاحب کا گھر ہے لیکن جاوید صاحب نہیں ہے، اور جاوید صاحب کہاں ہوتے تھے؟ کبھی اسٹیڈیم میں، کبھی بارہمولہ، کبھی آرمی کا کوئی پروگرام، کبھی ایس ڈی ایم صاحب کا کوئی پروگرام، کبھی ڈی سی صاحب کا کوئی پروگرام۔ جب بھی جاوید صاحب کو ڈھونڈتے تھے، کبھی جموں، کبھی ادھمپور، کبھی بارہمولہ، کبھی سری نگر، یعنی کبھی جاوید صاحب کے پاس ٹائم نہیں تھا کہ یہ کبھی بیٹھتے۔ یہ اپنی لائف جو ہے، یہ ساری سوشل لائف اس کی جو تھی، وہ مجھے لگ رہا تھا اس نے ساری وقف کی تھی قوم کے نام، اوڑی کے نام، اوڑی کے بچوں کے نام۔ تو اس نے جانبداری، ذمہ داری اور پیشہ وارانہ مہارت کا مظاہرہ کیا ہے۔ ان کی رہنمائی تجربے سے یہاں کے بچوں نے بہت کچھ سیکھا ہے، ان کو بہت کچھ فائدہ ملا ہے۔ وہ ایک بہترین استاد اور مددگار انسان ثابت ہوئے ہیں۔ اسی دن میں اب ان بچوں سے مخاطب ہوتا ہوں کہ انہوں نے پڑھائی حاصل کی، جب انہوں نے پڑھا تو ان کو آج اس دن پہ اتنی رہنمائی ملتی ہے، ان کے پیرنٹس کو اس پہ فخر ہے۔ تو میری گزارش آپ سے ہے کہ اگر آپ بھی پڑھیں گے، آپ پڑھنے کے بغیر اور کوئی چارہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ پڑھنے سے ہی انسان کو عزت ملتی ہے، پڑھنے سے انسان کو ایسا وقار ملتا ہے۔ میری گزارش آپ سب سے ہے کہ آپ ان کی راہ پہ چلیں تاکہ آپ کے پیرنٹس جو ہے ان کو اس بات کا احساس ہو کہ ہماری محنت جو ہے وہ ضائع نہیں ہوئی۔ جس میں اگر ایم ایل اے صاحب کو یاد ہو تو اس وقت بشارت بخاری صاحب منتری تھے اور ڈی سی صاحبہ یہاں تھی۔ تو میں ایسے کئی مثالیں بڑو صاحب کے بارے میں آپ کو دے سکتا ہوں۔ مطلب نہ کبھی بھی نہیں، نیور، کوئی بھی کام کرنا یس بولنا ہی بولنا ہوتا تھا ان کا۔ اور جہاں تک ان کی سپورٹس کے حوالے سے، اگر سپورٹس کو کسی نے سوری کے اندر، ہمارے بزرگوں نے پہلے ملک محی الدین صاحب کا نام، ان کو اللہ تعالیٰ گھری کی رحمت کرے، ان کا نام ہوتا تھا۔ رمضان صاحب ایک ہوتے تھے، میں نے ایم ای ایس کے ایک سر بشیر میر صاحب یہاں بیٹھے ہیں، پرانے سپورٹس مین تھے۔ آفتاب صاحب ہمارے اپنے تھے، نیشنل پلیئر تھے۔ تو ہمیں پتہ چلتا تھا، تب جا کے پتہ چلتا تھا سپورٹس، لیکن اس لیگیسی کو سر اگر کسی نے یہاں اوڑی کے اندر جو ہے کیری فارورڈ کیا ہے تو وہ جاوید اقبال بڈو صاحب ہیں۔ میری گزارش رہے گی کہ جو آئندہ ہمارے نوجوان ہیں، ہمارے کئی نوجوان ہیں، جیسے ہمارے فزیکل ایجوکیشن کے لیکچر صاحبان ہیں، آصف صاحب پراپر اوڑی یا راجہ جاوید صاحب جیسے تھے، ان نے جو نام یہاں پیدا سپورٹس کے اندر کیا، مجھے امید ہے کہ ان کے نقوش پہ ہمارے نوجوان اس سپورٹس کو جو ہے آگے بڑھائیں گے۔ فخر کی بات ہے کہ آج ہم سبکدوش ہو رہے ہیں اس عہدے سے، لیکن ایک بات ضرور کہوں گا کہ یہ مقام جو ہے استاد کا، یہ ایک عام مقام نہیں ہے۔ میں تو یہی ہمیشہ سروس کے دوران بھی سوچا تھا، یہی پہلے اسکول میں حاضری ہوتے وقت اپنے کام کے ساتھ، چاہے اسمبلی ہو، سپورٹس ہو، کچھ بھی ہو، لیکن ایک چیز میں ہمیشہ سوچتا تھا، خدا حاضر ناظر ہے کہ میں شاید اس مقام کے لیے اللہ نے مجھے چن لیا ہے، میں اس کے قابل نہیں ہوں، میں اس کے قابل نہیں ہوں، کیونکہ یہ مقام جو ہے بہت بڑا مقام ہے، یہ کوئی چھوٹا مقام نہیں ہے استاد بننا، چاہے وہ فزیکل ایجوکیشن ٹیچر ہے یا جنرل لائن ٹیچر ہے، یہ ایک چھوٹی سی بات نہیں ہوتی ہے۔